बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं अपना पहला लेक्चर 10th क्लास के लिए। मैं हूँ आपकी टीचर सादिया अमीर और आज हम 10th क्लास के तर्जुमातुल कुरान के जमात दहम का आज हम पहली सूरत की जो है वो तशरीह पढ़ेंगे, उसके बारे में जानेंगे, उसका तारुफ पढ़ेंगे कि इसमें क्या कुछ बताया जा रहा है। सबसे पहले बावज़ू होकर अपनी किताब उठाइए और दुरूद पाक पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं। आज जो हमारे पास सूरत है वो जी पहले है सूरत अनाम। सूरत अनाम का जो आपको मानी बताते चलूँ वो होता है कि सूरत अनाम जो है वो उसका मानी होता है चौपाई या जानवर जो मवेशी होते हैं। इसके बाद जो हमारे पास पहले सूरत का नाम है, सूरत ये कुरान मजीद की छठी सूरत है, यानी 6 नंबर पर आती है और 7वें पारे से शुरू हो रही है। ये सूरत मक्का मुकरमा में नाजिल हुई। इसमें 165 आयात हैं और 20 रुकू हैं। इस सूरत की आयत नंबर 136 में अल नाम का लफ्ज़ मज़कूर है, जिसका मानी है जी लफ्ज़ मज़कूर इसका अन्नाम की जमा है जो कि, और अन्ना इसके मानी होते हैं मवेशी। इस मुनासिबत से इसका नाम सूरत नाम रखा गया है, जिसकी वजह तस्मिया है नाम रखने की वजह। इस सूरत में इन जो है काफ़रों के और जो लोग होते हैं उनके नज़रियात की मुश्तरका जो नज़रियात है उनकी तरदीद की गई है, यानी उनको जुटलाया गया है। तरदीद करना होता है जो अपने जानवरों और मवेशियों में बुतों को हिस्सेदार ठहराते थे और उन्हें खुद साख्ता अकायद से चंद जो जानवर है वो अपने लिए हलाल और चंद हराम करार देते हैं, यानी ये जानवर जो औरतों के लिए हलाल है, ये मर्दों के लिए है, ये ऐसे हैं, ये वैसे। तो ये चीज़ होती है। तो कुछ सूरत नाम कुरान मजीद की इब्तदाई 7 सूरतों यानी शुरू की 7 सूरतों में से है, जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने इब्तदाई 7 सूरतें पा लीं यानी सीख ली, वो एक बहुत बड़ा आलम है। यानी आलम है तो आलम सीखने वाला ये हुआ कि अगर आप इसको तर्जुमा के साथ, तशरीह के साथ, मुकम्मल तफसीर के साथ इसको पढ़ते हैं और उसमें जो अहकामात हैं उन पर अमल करते हैं, ये होता है सीखना। तो उसको अगर आप सीख लेते हैं तो आप बहुत बड़े आलिम हैं। ये मरकज़ी मौज़ू है। मरकज़ी मौज़ू ऐसे ही है जैसे कि आपको पीछे 9th क्लास की बुक्स में आप पढ़ा है आपने, जैसे कि मरकज़ी मज़मून होता है या जो खुलासा होता है, जिसका खुलासा है कि तौहीद, रिसालत और आखिरत और मुआशरती ज़िंदगी के काम। मुआशरती मुआशरे से निकला है और मुआशरती यानी कि मुआशरे में जो चीज़ें रोनुमा होती हैं उनके बारे में इसके बाद है जी बुनियादी मज़ामीन। बुनियादी मज़ामीन में ये एक सूरत नाम में इस्लाम के बुनियादी अकायद को तफ़सील से बयान किया गया है। बुनियादी अकायद में जो है उसमें बताया गया कि तौहीद के हिस्सा के ऐसे दलाइल ज़िक्र किए गए हैं जिनका इनकार जो है वो नहीं मुमकिन, और अल्लाह ताला की सिफ़ात और कुदरत के दलाइल को साबित किया गया है। वही और रिसालत का इस्बात किया गया है, यानी उनको साबित करने के लिए जो दलाइल दिए गए हैं। और मौत के बाद की ज़िंदगी क्या है, यानी क़यामत के दिन की तफ़सीलात और जज़ा और सज़ा के दलाइल ज़िक्र किए हैं। जज़ा और सज़ा यानी कि अच्छे अमाल पर जो जज़ा मिलती है और बुरे अमाल की जो है वो सज़ा मिलती है, तो क़यामत के दिन जो जज़ा और सज़ा मिलेगी उसके बारे में दलाइल दिए गए हैं। इस्लाम के बुनियादी अकायद पर कुफ़ार व मुशरिकीन के एतराज़ात के ज़िक्र करके उनके जवाबात एहसन अंदाज़ यानी अच्छे अंदाज़ से दिए गए हैं। सूरत नाम में मुशरिकीन ने मक्का को तख्लीक़ इंसानी यानी इंसान को पैदा करने और तख्लीक़ कायनात में गौर व फ़िक्र करने की दावत दी गई है। यानी इंसान को पैदा करने और कायनात को पैदा करने में जो है वो चीज़ें देखी गई हैं और उसमें जो अहकामात बयान हुए उसके बारे में गौर व फ़िक्र करने की जो है दावत दी जाती है। और सूरत की इब्तिदा में अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान होती है और जिसने ज़मीन, आसमान, रोशनी और अंधेरों को पैदा फरमाया, इंसान को मिट्टी से तख्लीक़ किया। वो इंसानों की तमाम हरकत व सकनात और ज़मीन व आसमान की हर चीज़ से मुकम्मल बाखबर है। अल्लाह ताला की कुदरत कामिला यानी मुकम्मल कुदरत के बयान के बाद मुशरिकीन का तर्ज़ अमल बयान हुआ है, उनका तरीका बयान हुआ है और उनके पास जब भी हक़ आया उन्होंने इससे एराज़ किया। एराज़ करना होता है मुँह मोड़ना या फिर इनकार कर देना। मुशरिकीन ने हमेशा तौहीद की दावत देने वाली हस्तियों का मज़ाक उड़ाया। अंबिया कराम को साहिर कहा, साहिर जादू करने वाले को कहते हैं, जादूगर को। और फ़रिश्तों के नज़ूल का मुतालबा किया कि हम पर फ़रिश्ते नाज़िल किए जाए तब हम ईमान लाएँगे, लेकिन हकीकत में वो तब भी ईमान नहीं लाएँगे। इस सूरत मुशरिकीन का तर्ज़ अमल ज़िक्र करने के बाद जब वो दलाइल के सामने आजिज़ आ जाते हैं, यानी जब वो हार मान लेते तो ईमान लाने के बजाय फिर वो एतराज़ात शुरू कर देते हैं, बेबुनियाद एतराज़ात शुरू कर देते हैं कि हम ऐसा नहीं किया, नहीं जी ये ऐसी बात नहीं थी, ऐसी बात थी। तो इसमें उन्होंने अपने बारे में ज़िक्र करना शुरू कर देते हैं। उसके बाद जो हमारे पास चीज़ है वो आती है कि तौहीद की दलाइल का ज़िक्र करने के बाद बयान किया गया कि ज़मीन व आसमान का खालिक सिर्फ़ अल्लाह ताला है
وہ لوگوں کو کھلاتا پلاتا ہے، دکھ تکلیف دور کرنے والا ہے، ہر قسم کی بھلائی کا مالک ہے۔ اگر وہ کسی سماعت اور بصارت کو اچانک ختم کر دے تو اس کے سوا کوئی اس کو واپس نہیں لوٹا سکتا۔ اس کے خزانوں اور زمین و آسمان کے غیب کے سوا اس کو کوئی نہیں جانتا۔ اللہ ہی کے پاس غیب کی چابیاں ہیں، خشکی اور تری کی ہر چیز کا علم صرف اسی کے پاس ہے۔ اللہ تعالیٰ کا علم اس قدر وسیع ہے، پھیلا ہوا ہے کہ روئے زمین پر کوئی پتا بھی گرے تو اس کے علم میں ہوتا ہے۔ وہی ساری کائنات پر غالب اور ہر چیز کی خبر رکھنے والا ہے۔ توحید اور قدرت الہی پر دیے گئے دلائل کے ضمن میں ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ساتھ دیگر انبیاء کرام کا بھی تذکرہ یعنی ذکر ہے، اور یہ تمام انبیاء کرام اسلام توحید کی دعوت دینے والے اور شرک سے بچنے کی تلقین کرنے والے تھے۔ سورۃ انعام میں نبی کے وسلم کو مخاطب کر کے یہ کہا گیا ہے کہ آپ وہی الہی کی پیروی کریں، مشرکین سے راز برتیں یعنی ان سے دور رہیں اور جب منہ موڑ لیں، یعنی مشرکین کو آپ کو جواب دینے کی ضرورت نہیں، اب وسلم کو یہ نصیحت کی جا رہی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو ان مشرکین پر نگہبان یا محافظ بنا کر نہیں بھیجا کہ آپ ان کی حفاظت کریں یا ان کی جو ہے وہ نگہبانی کریں، بلکہ نہیں، وہ اپنے عقائد باطلہ یعنی باطل عقائد، جھوٹے عقائد پر جمے ہوئے ہیں، اور اگر ان کے مطالبے پر فرشتے نازل کر دیے جائیں اور ہر چیز ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی گواہی بھی دے تاکہ مردے بھی ان سے کلام کرے، تب بھی یہ ایمان نہیں لائیں گے۔ جب یہ اللہ کے پاس جمع ہوں گے تو پھر انہیں اپنی ہٹ درمی کا انجام جو ہے وہ مل جائے گا، ان کو پتہ چل جائے گا۔ توحید باری تعالیٰ کے دلائل کے بعد حلال اور حرام کے مسائل بیان کیے گئے۔ مشرکین کے خود ساختہ یعنی خود سے بنائے گئے اصولوں کی نفی کی گئی ہے، اور واضح کیا گیا ہے کہ جانوروں جن چیزوں کو حلال اور حرام قرار دینے کا اختیار صرف اللہ کو ہے، مشرکین نے حلال اور حرام کے اصول خود سے بنا لیے تھے کہ فلاں فلاں جانور ان کے لیے مردوں کے لیے حلال ہے اور عورتوں کے لیے حرام ہے۔ کچھ نے چوپایوں یعنی 4 پاؤں والے جانوروں پر سواری کرنے کو حرام قرار دیا تھا، اور کچھ نے چوپایوں کو بتوں کے نام پر وقف کر دیا تھا، اور انہیں ذبح کرتے وقت یا ان پر سوار ہوتے وقت اپنے بتوں کا نام لیتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان تمام عقائد و نظریات کو ان کی غلطی قرار دیا، اور بہتا ہوا خون، خنزیر کا خون، جانور جس کو ذبح کرتے وقت اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کا نام پکارا گیا ہو، حرام قرار دیا گیا۔ یہاں پہ ایک چیز بتاتے چلوں کہ جو چیز یہاں پہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ خنزیر کا نام لینے سے نعوذ باللہ ہماری زبان جو ہے وہ ناپاک ہو جاتی ہے، تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ جو لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ خنزیر کا نام لینے سے زبان جو ہے وہ نعوذ باللہ ناپاک ہو جاتی ہے، تو آپ ان سے کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیں قرآن مجید میں خنزیر کا ذکر آیا ہے، وَلَحْمِ الْخِنزِيرِ، جیسے کہ پہلے اس پارے میں بھی ذکر ہے، اس کا اس سورۃ انعام میں بھی ذکر ہے، تو آپ ان کو دکھا سکتے ہیں کہ یہ قرآن مجید کی آیت کا ترجمہ ہے۔ نعوذ باللہ اگر نام لینے سے زبان جو ہے وہ ناپاک ہوتی ہے تو پھر خنزیر کا جو نام ہے وہ قرآن مجید میں کیوں ذکر کیا گیا ہے؟ پھر نعوذ باللہ قرآن مجید بھی ناپاک ہوا؟ نہیں، ایسا کچھ نہیں، یہ صرف عقائد باطلہ ہیں، یہ صرف مشرکین جو ہے انہوں نے ایسی باتیں پھیلا رکھی ہیں، اور آج کل جو سوشل میڈیا کا دور جیسے چل رہا ہے، ایسی چیزوں سے جو ہے بالکل وہ دور رہنا چاہیے، اور کسی بھی جو ہے وہ جھوٹی بات پر ہمیں بالکل بھی غور نہیں کرنا چاہیے۔ بہرحال آگے بڑھتے ہیں۔ سورۃ انعام کی آیت نمبر 151 سے 153 میں حکم دیا گیا کہ اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک نہ ٹھہرایا جائے، والدین سے حسن سلوک کیا جائے، اولاد کو رزق کی کمی کے ڈر سے قتل نہ کیا جائے، یعنی اگر آپ کے پاس رزق کی کمی ہے تو یہ نہ ہو کہ آپ اپنی اولاد کو قتل کر دیں، بلکہ نہیں، بے حیائی کے قریب نہ جایا جائے، قتل و غارت گری نہ کی جائے، یتیموں سے حسن سلوک کا حکم دیا گیا، اور ان کا مال کھانے سے منع کیا گیا، ناپ تول کو پورا کرنے، ہر معاملے میں عدل و انصاف کرنے کا حکم فرمایا گیا، اور انہیں کام پر عمل کرنے کو صراط مستقیم یعنی سیدھا راستہ قرار دیا گیا ہے۔ اس صورت کے آخر میں جو ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا تذکرہ ہے وہ یہ ہے کہ ان صلاتی، بے شک نماز، و نسکی اور میری قربانی، و محیائی اور میری حیاتی یعنی میرا جینا، و مماتی اور میرا مرنا، للہ اللہ کے لیے ہے، رب العالمین جو تمام جانوں کا رب ہے۔ تو یہ تھا آج ہمارے پاس سورۃ انعام کا تعارف۔ امید کرتی ہوں آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی، مزید اس کو ریڈ آؤٹ کیجیے گا، دیکھتے رہیے ہمارا اعتزاز احسن اکیڈمک سینٹر کے یوٹیوب چینل کے ساتھ، مزید لیکچر کے ساتھ ملیں گے انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔